अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। शहबाज शरीफ साहब की एक बड़ी अफसोसनाक वीडियो है जो कि सर्कुलेट कर रही है, जहां पर अवाम ने उन्हें उन्हीं के हलके में वहां पर घेर लिया और गालम गलोच हुई है। उस वीडियो के बारे में आपको बताते हैं। फिर जो प्रोजेक्ट कामरान खान था जो लॉन्च किया गया, जहां पर कामरान खान साहब के घर में अचानक कैमरे लगते हैं, अचानक उस्मान डार आ जाते हैं, अचानक तारीखें इंटरव्यू हो जाता है। सब कुछ इतना अचानक हुआ कि उसके बाद 1 घंटे के अंदर अंदर जई तई उस प्रोजेक्ट की अवाम ने फेर दी है। और अवाम का जो रिएक्शन आया, जिस तरह से वो 50 सेकंड की वीडियो आई, वो भी अचानक थी। और ये जो सब कुछ अचानक हुआ था, इस अचानक में जो 50 सेकंड की अचानक वाली वीडियो थी, उसने ये सारा मंसूबा तहस नहस कर दिया है और इसको बिल्कुल बर्बाद करके रख दिया। बल्कि और ज्यादा स्ट्रेंथ के साथ तहरीक इंसाफ आई है, वो भी आपको बताते हैं। और तहरीक इंसाफ की एक नई हिकमत अमली है, यानी हिकमत अमली नहीं, तहरीक इंसाफ बना चुकी है और खुद ही अडॉप्ट किया उन्होंने, खुद ब खुद अडॉप्ट किया, कोई बैठकर डिस्कस नहीं की, बल्कि खुद ही अडॉप्ट हुई है। वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पाकिस्तान की ट्विटर के ऊपर जो ट्रेंड है वो हैप्पी बर्थडे इमरान खान है। हैप्पी बर्थडे इमरान खान। इमरान खान की आज सालगिरह है, 71 साल का खान हो गया है। और आज इमरान खान की हैप्पी बर्थडे, यानी ग्लोबल पॉलिटिक्स में ये ट्रेंड कर रहा है। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि ग्लोबली, इंटरनेशनली, पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स में जब आप जाते हैं तो दूसरे नंबर पर जो ट्रेंड चल रहा है वो है हैप्पी बर्थडे इमरान खान। पूरी दुनिया और पाकिस्तान में लोग लगातार ट्विटर के ऊपर इमरान खान की जो तकारीर है उनके टुकड़े शेयर कर रहे हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक लगाकर, और हैप्पी बर्थडे इमरान खान लिख रहे हैं। लोग उस लीडर को सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक ऐसा शख्स जो 71 साल का हो गया है, जेल के अंदर मौजूद है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, दुनिया की 10वीं बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह, पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के अंदर बेशुमार ऐसे प्रोजेक्ट्स उन्होंने किए हैं जिनमें शौकत खानम नुमाया है, जो कि दुनिया का एक बेहतरीन वेलफेयर का प्रोजेक्ट है। ऐसे प्रोजेक्ट करने वाली शख्सियत जेल के अंदर मौजूद है और उसका ट्रायल भी ओपन नहीं हो रहा। और आज उसकी पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया, जहां जहां पर भी पाकिस्तानी है, हैप्पी बर्थडे इमरान खान के नाम से सेलिब्रेट कर लोग केक काट रहे हैं। तो ये अनप्रेसिडेंटेड है। इससे पहले हमने देखा था कि लोग क्रिकेटर्स को, लोग हीरोज को, लोग ड्रामों की या टेलीविजन की या शोबिस की पर्सनैलिटीज को इस तरह से सेलिब्रेट करते थे। पॉलिटिशियन को तो कहा जाता है खाऊ है, ये 2 नंबर बंदा है, ये यानी पॉलिटिशियन इज इक्वल टू गंद। पाकिस्तान के अंदर ये तस्वर मौजूद था। लेकिन इमरान खान वाइड पॉलिटिशियन है, जिसे लोग सेलिब्रिटी की तरह देखते हैं, जिसे लोग सुनते हैं, जिसके साथ लोगों का एक रोमांस है, लोगों का एक इश्क है। लोग आज उसका बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो ये गैर मामूली है, ये अनप्रेसिडेंटेड है। ये पाकिस्तान की 75 साल तारीख में हमने कम अज कम ना पढ़ा है ना देखा है। और ये पॉपुलैरिटी हमने नहीं देखी, या फिर जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ तजियाकार हिस्टोरियंस हैं वो भी इसके बारे में बताते हैं कि इससे पहले हमने ऐसी पॉपुलैरिटी नहीं देखी। अब शहबाज शरीफ साहब ने अपने हल्के में जलसा किया जी, एक कॉर्नर मीटिंग की, तगड़ा खिताब था। लेकिन उसके बाद जो ही वो अपने हल्के से बाहर निकलते हैं तो वो जो प्रोटोकॉल की गाड़ियां थी वो थोड़ी सी आगे निकल जाती हैं। अब शहबाज साहब की गाड़ी को वहां के नौजवानों ने घेर लिया। पहले मैं आपको ये बता दूं कि इससे पहले मैंने लाहौर के अंदर तकरीबन आज से 3-4 दिन पहले एक पब्लिक सर्वे किया, जो हमारे इदारे सियासत और पीके के ऊपर भी मौजूद है। और मेरे लिए गैर मामूली था, अनप्रेसिडेंटेड था कि जहां पर अवाम किस तरह से रिएक्ट कर रही है। यानी मैंने इस तरह से पहले अवाम को रिएक्ट करते हुए नहीं देखा। मुझे ऐसा डर लगा कि अगर नवाज शरीफ साहब का, शहबाज साहब का मैंने मजीद नाम लिया तो ये ना हो कि लोग मुझे गालियां देना शुरू कर दें। इतने शदीद लोग जज्बाती थे। और इमरान खान का जब भी नाम आता था लोग नाम नहीं लेते थे। लोग कहते थे कि वो जिसे हमने वोट देना हमें पता है, हमें पता है कि वो किधर है बंदा, लिहाजा हम उसका नाम नहीं लेंगे। लेकिन जब भी शरीफ खानदान का, नून लीग का नाम आता था, लिटरली लोग गालियां दे रहे थे, उनकी आंखों में शदीद गुस्सा था। और खुदा ना खास्ता ये जो शहबाज साहब के साथ हुआ है, शहबाज शरीफ साहब के साथ, जिस तरह से लोगों ने इनकी गाड़ी को घेर लिया, गाड़ी के ऊपर डंडे मारे, गाड़ी के ऊपर मुक्के मारे उन्होंने, गाड़ी के ऊपर लोग चढ़ गए थे। गाड़ी बुलेट प्रूफ थी, नहीं तो वीडियो में जो आवाजें आ रही हैं, एक तो वो गालियों की आ रही है, नंगी गालियों की आ रही है। और फिर कुछ लोग वहां पर ये कह रहे हैं कि शहबाज साहब को गाड़ी से बाहर निकालें, और बाहर निकालकर खुदा न खास्ता कोई हादसा भी पेश आ सकता था, कोई भी हैपनिंग हो सकती थी। तो ये चीजें खौफनाक है, ये रवैया ही खौफनाक है, ये कंडेमेबल है। और ये किस तरफ जा रहा है ये समझ से बाहर है। यानी आप अंदाजा लगाइए कि आपने ये क्या कर छोड़ा है कि आपने एक सबसे बड़ी पाकिस्तान की सियासी जमात, उसका जो लीडर है वो छीन लिया है। यानी तहरीक इंसाफ इस वक्त लीडरलेस हो गई है पाकिस्तान की। आप सड़कों के ऊपर जाएं, देहातों में जाएं, मोहल्लों में जाएं, आपको तहरीक इंसाफ का कोई लीडर ही नहीं नजर आता। यानी सब गायब है। खान अंदर है, शामूद कुरैशी अंदर है, सदुमर गायब है, उमर अयूब, हमाद अजहर, मुराद सईद, या डॉक्टर यास्मीन राशिद, नेम एनीबडी, तहरीक इंसाफ का कोई भी लीडर सड़कों के ऊपर मौजूद नहीं है। लिहाजा ये तहरीक एक लीडरलेस है, ये सिर्फ अवाम के हाथों में है और अवाम अपने तरीके से इस तहरीक को चला रही है। जब अवाम अपने तरीके से चलाती है तो जहां पर अवाम 100, 150, 200 बंदा इकट्ठा हो जाता है तो फिर वो एक सोच नहीं होती, वो फिर डिफरेंट सोचें होती हैं। और फिर कैसे बिहेव करेंगी वो खुद उस वक्त का माहौल डिसाइड करता है। और यही चीज हमने देखा है कि खुदा ना खास्ता अल्लाह ताला ने शहबाज साहब को बचाया है। गाड़ी के अंदर वो भी डर गए थे, सहम गए थे। और यकीन करें, वीडियो देखकर डर लगता है कि ये क्या हो गया था। उस सारी गाड़ी के इर्द गिर्द उनकी जो प्रोटोकॉल है, जो सिक्योरिटी है, वो आगे निकल गया था और सिर्फ शहबाज साहब की गाड़ी वहां पर पीछे पड़ी हुई थी। तो ये अवाम अब डिसाइड कर रही है, ये तहरीक अब अवाम चला रही है, सड़कों के ऊपर अवाम बैठी हुई है, अवाम डिसाइड कर रही है और अवाम सारे फैसले कर रही है। तो अगर अवाम के हाथों में आपने सब कुछ दे दिया है तो ये मुश्किलात हो जाएंगी, ये बहुत ज्यादा मुश्किलात हो जाएंगी।
اور پاکستان کسی بھی اور مشکل کا, کسی بھی خدا نخواستہ اور کسی بھی طرح کے ناخوشگوار واقعے کا متحمل نہیں ہو سکتا. لہٰذا کوئی بھی لیڈر سڑک کے اوپر جب موجود نہیں ہے لیکن ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, لوگ موجود ہیں, تو اسی طرح سے چیزیں ہوں گے. لوگوں نے بہت گالیاں دی ہیں, گالیاں نہیں دینی چاہیے, رویہ ٹھیک نہیں ہے. یہ رویہ سوچنا ہوگا کہ یہ رویہ کس طرح سے بنا ہے, یہ غصہ کس وجہ سے ہے, یہ غصہ کتنا اور بڑھے گا, کتنا نہیں بڑھے گا, اس غصے کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ گزشتہ دن ایک انٹرویو جو پروجیکٹ کامران خان تھا جو لانچ کیا گیا, جہاں پر اچانک سے عثمان ڈار آ جاتے ہیں. اس پروجیکٹ یعنی اس انٹرویو کو دیکھیں, اور اس انٹرویو کو 1 گھنٹہ بھی اس کا امپیکٹ نہیں رہ پایا تھا کہ ان کی والدہ کی ویڈیو آ جاتی ہے. اب وہ جو ان کی والدہ کی 50 سیکنڈ کی ویڈیو ہے اس کا امپیکٹ جا کر دیکھیں, اور عثمان ڈار کا جو کامران شاہد نے انٹرویو کیا ہے, انکشافات سے بھرا ہوا تباہی اس انٹرویو نے پھیری ہے, اس پورے انٹرویو کے امپیکٹ دیکھیں اور اس 50 سیکنڈ کی ویڈیو کا دیکھیں. یعنی اس 50 سیکنڈ کی ویڈیو نے دھو کر رکھ دیا ہے, اس للکار نے تباہی پھیر کر رکھ دی, اور پاکستان کے اندر لوگ یعنی حیران ہو گئے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے. اور میرے خیال میں جو جس کا یہ عثمان ڈار والا آئیڈیا تھا وہ بھی حیران ہو گیا کہ یہ ہو کیا گیا ہے. 50 سیکنڈ کے اندر وہ جو 50 سیکنڈ کی ویڈیو تھی اس نے 1 گھنٹے کے اندر وہ سارے انٹرویو کا جو امپیکٹ تھا وہ ختم کر دیا, وہ زائل کر دیا, وہ بالکل فارغ کر دیا ہے. اور اندازہ لگائیں اگر عثمان ڈار کی والدہ الیکشن لڑتی ہیں, ہماری وہ خواتین, ہماری وہ والدائیں, ہماری وہ جو بہنیں بیٹیاں جو گھروں کے اندر ہوتی تھی, جو آپ نے کبھی پہلے ان کے چہرے بھی نہیں دیکھے, دوپٹہ انہوں نے لیا ہوا ہے, اور بزرگ خاتون, اگر یہ خواتین سڑکوں کے اوپر نکل آئی تو پھر یہ کیسے کنٹرول کریں گے, پھر یہ کیسے مینج کریں گے, پھر یہ کس طرح سے چیزوں کو روکیں گے, پھر کون ٹکر دے سکتا ہے سیالکوٹ کے اندر عثمان ڈار کی والدہ کو. یعنی ان کا نام کسی کو نہیں پتا, لوگ صرف ماں جی کہتے ہیں انہیں, تو اس ماں جی کو کون ٹکر دے سکتا ہے, کون ان سے ووٹ لے سکتا ہے, اور خواجہ آصف کیا برکس نکلے گا یہ آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. اور انہوں نے اپنی ویڈیو میں کہا کہ خواجہ آصف یہی چاہتا تھا کہ عثمان ڈار چونکہ نون لیگ کا گڑھ ہے, نون لیگ کی ایک بہت بڑی تھم ہے خواجہ آصف, اور اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک نوجوان لڑکا عثمان ڈار موجود تھا. لہٰذا خواجہ آصف کے لیے بہت ضروری تھا کہ عثمان ڈار کو بالکل ہی سائڈ لائن کیا جائے, نہ صرف اسے پولیٹکس سے ہٹایا جائے بلکہ اس کی ساکھ, اس کی جو ذاتی ایک پولیٹیکل سٹیک ہے اسے بھی متاثر کیا جائے, اس لیے دباؤ ڈال کر اس طرح کا انٹرویو کروایا گیا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ خواجہ آصف صاحب وہی ہیں جو کہتے رہے کہ جب وہ انتخابات ہار رہے تھے تو انہوں نے ایک ٹیلی فون کیا تھا, اور ایک ٹیلی فون ہوا تھا, اور اس کے بعد خواجہ آصف صاحب کو جتایا گیا تھا. تو ان کی والدہ یہ کہہ رہی ہیں کہ خواجہ آصف میں اب تیرے گھر گھر پیچھا کروں گی, میں تیرے شیر کا برکس نکال دوں گی, میں عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوں, چھوڑیں عثمان ڈار نے جو بھی کیا ہے, عثمان ڈار کے انٹرویو کو کھلی ولی سائڈ پر رکھیں, میں تمہارا پیچھا کروں گی. اب تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے وہ غیر معمولی ہے. ایک تو پی ٹی آئی نے اس کے اوپر فوری رد عمل دیا, انہوں نے کہا جناب یہ نئی بوتل میں پرانی شراب ہے, لہٰذا یہ عوام کو پھکی نہ دیں. یہ وہی چیز ہے جو اب پہلے پریس کانفرنسز ہوتی تھی, اب انٹرویوز ہونے شروع ہو گئے. وہ کہتے ہیں یہ حرکت خود اغوا کاروں کو بے نقاب کرتی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب اس طرح کے ہتھ کنڈے ہم کسی بھی طور نہیں مانیں گے, لیکن آنے والے ٹائم میں تحریک انصاف کے مزید لوگوں کے ساتھ یہی ہتھ کنڈے اپنائے جا سکتے ہیں, یعنی تحریک انصاف کے اور لوگوں کو بھی اسی طرح سے توڑا جا سکتا ہے. لیکن اس کے بعد تحریک انصاف کے لوگوں نے انسٹیڈ کے جو عثمان ڈار ہے اسے کنڈیم کرتے ہیں, انسٹیڈ کے عثمان ڈار کے خلاف بیانیاں بنتا, انہوں نے عثمان ڈار کو سینے سے لگا دیا. حماد اظہر کی ویڈیو آئی, اس نے کہا میں عثمان ڈار کو جانتا ہوں, وہ بڑا شریف ایک زبردست لڑکا ہے, لہٰذا وہ کس پریشر میں آ کر اس نے بیان دیا, ہم اسے گلے لگاتے ہیں, وہ تحریک انصاف کا حصہ تھا, ہے اور ہمیشہ سے رہے گا. آپ نے پریشر میں ڈال کر اس کا انٹرویو دلوایا ہے, تو یہ اظہار ہمدردی تحریک انصاف کرنا شروع ہو گئی ہے. یعنی انسٹیڈ کے عثمان ڈار نے جو بیانات دیے ہیں, جو انکشافات کیے ہیں, ان کو کاؤنٹر کرتی تحریک انصاف, انہوں نے کلیئر کٹ وہ ہمدردی پر چلے گئے ہیں. انہوں نے کہا جناب ہم نے گلے لگانا ہے اس بندے کو, ہمیں پتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے, ہم سب یہ چیزیں بھگت رہے ہیں, لہٰذا ہم نے تنقید نہیں کرنی, بلکہ جو بھی بندہ آئے گا پریس کانفرنس کرے گا یا انٹرویو دے گا, ہم نے اسے گلے لگانا ہے, چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس کرب سے, اس درد سے, اس اذیت سے گزرے ہیں کہ جہاں پر آپ چیزیں برداشت نہیں کر سکتے, فائنلی آپ ٹوٹ جاتے ہیں. انسان ہے, انسان ٹوٹ جاتا ہے, انسان ہے, انسان کے ساتھ جڑی ہوئی مائیں بہنیں بیٹیاں گھر اپنی زندگی ہوتی ہے, اپنی سانسیں ہوتی ہے, تشدد نہیں برداشت ہو سکتا, اور یہ انتہا ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے عثمان ڈار کو گلے لگایا ہے, اور عثمان ڈار ہم انہیں آن کرتے ہیں, اور یہ ہمیشہ سے تحریک انصاف کا حصہ ہیں اور آگے بھی رہیں گے. لہٰذا کنڈم کرنے کے بجائے لوگوں نے, تحریک انصاف کے لوگوں نے اب ان لوگوں کو گلے لگانا شروع کر دیا ہے جن سے زبردستی پریس کانفرنسز یا پھر انٹرویوز کروائے جا رہے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.